बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उस वादहू ला शरीक रब के नाम से जो हमारी कही हुई बात को सुनता है और अगर उसे दिल में रखा जाए तो बाखूबी जानता है। करोड़ हा दरूद सलाम उस वालिए कुल जहां नबी आखिरुज़्ज़मां जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर जो फ़ख्र मौजूदात भी है और वजह तख्लीक़ कायनात भी। अनमोल अकादमी से उर्दू ज़बान व अदब के साथ मैं हूँ वकास अहमद अनमोल। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा मौजू है हुरूफ की मुख्तलिफ सूरतें और उनका इस्तेमाल। आइए जानते हैं कि गुज़श्ता सबक में हमने किस मौजू के हवाले से बात की। हुरूफ को एक दूसरे से मिलाने के लिए जिन आवाज़ों की ज़रूरत पेश आती है उन्हें हरकत कहा जाता है। ज़बर आ, ज़ेर ई, पेश ऊ। इस अलामत यानी ज़बर को फतह भी कहते हैं, ज़ेर को कसरा भी कहते हैं। याद रहे, जिस हर्फ के ऊपर ये अलामत लगाई जाती है उसे मज़मूम कहते हैं। अलिफ और दाल के ऊपर पेश है, यहाँ अलिफ और दाल मज़मूम है, और जिस हर्फ के ऊपर ये अलामत लगाई जाती है उसे मुशद्दद कहते हैं। उर्दू में हर लफ्ज़ का आखिरी हर्फ हमेशा साकिन होता है। जिस हर्फ के ऊपर तनवीन की अलामत आती है उसे मुनव्वन कहा जाता है। अजीज़ तलबा, क्या आप जानते हैं कि अल्फ़ ममदूदा से क्या मुराद है? क्या आप वाव मारूफ और वाव मजहूल में फ़र्क कर सकते हैं? क्या आप जानते हैं कि लफ्ज़ खुश, ख्वाब और खुद में आने वाली वाव को क्या कहा जाता है? अजीज़ तलबा, क्या आप जानते हैं कि याए मादूला से क्या मुराद है? इन्हीं सवालात के जवाबात जानने के लिए बढ़ते हैं आज के सबक की जानिब। अलिफ की दो सूरतें हैं। अलिफ ममदूदा, जब अलिफ के ऊपर अलामत मद लगाई जाए और अलिफ को खींच कर अदा किया जाए तो उसे अलिफ ममदूदा कहते हैं। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ आज, आम और आदमी में मौजूद अलिफ अलिफ ममदूदा है, क्योंकि यहाँ मौजूद अलिफ के ऊपर अलामत मद भी मौजूद है और अलिफ को खींच कर अदा किया जा रहा है। इस अलिफ को हम अलिफ ममदूदा कहेंगे। अलिफ मकसूरा, ऐसा अलिफ जिसे खींच कर ना पढ़ा जाए। मिसाल के तौर पर अशरफ, अकरम, अगर, इन अल्फाज में मौजूद अलिफ अलिफ मकसूरा है। अरबी अल्फाज में ये के ऊपर लगाया जाने वाला छोटा सा अलिफ भी अलिफ मकसूरा कहलाता है। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ ईसा, मूसा और मुस्तफ़ा में ये के ऊपर लगाया जाने वाला ये छोटा अलिफ अलिफ मकसूरा कहलाएगा। आइए देखते हैं नून की मुख्तलिफ सूरतें। नून की पहली सूरत, इस सूरत में नून अपनी मुकम्मल आवाज़ देता है। मिसाल के तौर पर कान, आसमान, पान, इन अल्फाज में नून अपनी मुकम्मल आवाज़ दे रहा है और पूरी तरह अदा हो रहा है। ये नून की पहली सूरत है। नून की दूसरी सूरत नून गुन्ना है, जिसमें नून भरपूर अंदाज में अदा नहीं होता बल्कि नून की आवाज़ नाक से निकलती है, जैसा कि आसमां, ईंट, कुआं। इन अल्फाज में मौजूद नून की जो सूरत है उसे नून गुन्ना कहेंगे। वाव, वाव की पहली सूरत वाव मारूफ है। जब वाव भरपूर अंदाज में अदा की जाए और वाव से मा कब्ल हर्फ के ऊपर पेश हो तो उस वाव को वाव मारूफ कहते हैं। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ दूर, खूब, हूर,
نور، ان الفاظ میں واو بھرپور انداز میں ادا کی جا رہی ہے اور واو سے ما قبل حرف کے اوپر پیش بھی موجود ہے۔ یہاں واو معروف کہلائے گی۔ واو مجہول، جب واو بھرپور انداز میں ادا نہ کی جائے اور واو سے ما قبل حرف کے اوپر پیش نہ ہو تو ایسی واو کو واو مجہول کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر دور، شور، زور، ان الفاظ میں موجود واو مجہول ہے۔ واو مادولہ، وہ واو جو لکھنے میں آئے لیکن پڑھی نہ جائے، ایسی واو کو واو مادولہ کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر لفظ خوش، خواب اور خود میں موجود واو پڑھنے میں تو نہیں آ رہی لیکن لکھنے میں آ رہی ہے، یہاں موجود واو کو واو مادولہ کہا جائے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں ہائے کی مختلف صورتیں۔ ہائے اصلی یا ہائے ملفوظی۔ ہائے اصلی سے مراد وہ ہائے جو مکمل طور پر ادا کی جائے یا وہ ہائے جو کھل کر ادا کی جائے، جو کھل کر بولی جائے، اسے ہم ہائے ملفوظی یا ہائے اصلی کہتے ہیں۔ جیسے شاہ، آہ، واہ، راہ، ان الفاظ میں موجود ہائے بھرپور انداز میں ادا کی جا رہی ہے، اس ہائے کو ہم ہائے اصلی یا ہائے ملفوظی کہیں گے۔ ہائے مختفی، وہ ہائے جو بھرپور انداز میں ادا نہ کی جائے بلکہ ما قبل حرف کی حرکت کو ظاہر کرے، اسے ہم ہائے مختفی کہیں گے۔ مثال کے طور پر راستہ، کنایا، روانہ، سایہ، ان الفاظ میں موجود ہائے مختفی ہے اور اپنے سے ما قبل حرف کی حرکت کو ظاہر کر رہی ہے۔ ہائے مخلوط، بھاری آوازوں کے اظہار کے لیے حروف کے ساتھ لکھی جانے والی ہائے مخلوط کہلاتی ہے۔ اسے دو چشمی ہے بھی کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر بھول، دھول، یہاں موجود بھے اور دال کے ساتھ دو چشمی ہے ہائے مخلوط ہے۔ ہائے مخلوط کے استعمال کے حوالے سے انتہائی احتیاط لازم ہے۔ عزیز طلبہ، آئندہ اسباق میں ہائے مخلوط کے استعمال کے حوالے سے انشاءاللہ ایک مفصل سبق شامل کیا جائے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں یائے کی مختلف صورتیں۔ یائے معروف، ایسی یائے جو کھل کر بولی جا رہی ہو اور اس سے ما قبل حرف کے نیچے زیر ہو تو ایسی یائے کو یائے معروف کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر کھیر، امیر، فقیر، ان الفاظ میں موجود یائے معروف ہے کیونکہ یہ کھل کر ادا کی جا رہی ہے اور اس سے ما قبل حرف کے نیچے زیر بھی موجود ہے۔ یائے مجہول، ایسی یائے جو کھل کر ادا نہ کی جائے اور اس سے ما قبل حرف کے نیچے زیر بھی نہ ہو، اسے ہم یائے مجہول کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر شیر، دلیر، دیر، کھیل، ان الفاظ میں موجود یائے مجہول ہے کیونکہ یہ کھل کر ادا نہیں کی جا رہی اور نہ ہی اس سے ما قبل حرف کے نیچے زیر ہے۔ یائے مادولہ، یائے مادولہ ایسی یائے ہے جو اپنے ما قبل حرف کے ساتھ مل کر اس طرح ادا ہو رہی ہو کہ دونوں حروف ایک آواز معلوم ہوں، اسے یائے مادولہ کہیں گے۔ مثال کے طور پر پیالہ، کیاری، پیار، ان الفاظ میں موجود یائے مادولہ ہے۔
عزیز طلبہ، آج ہم نے مختلف حروف کی مختلف صورتوں کے حوالے سے بات کی۔ اگلے سبق میں ہم علم ہجا کے متعلق چند اہم اصطلاحات پر بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بھرپور خیال رکھیے، خوش رہیں، سلامت رہیں۔ والسلام۔